सी मिसाल देता हूं तालीम की। इस वक्त दुनिया में मुसलमानों की तादाद 1 अरब और 50 करोड़ के करीब है। गोया दुनिया का हर 5वां या 6ठा आदमी मुसलमान है, और इसके मुकाबले में यहूदी जो हैं वो चंद करोड़ हैं, 2 या 3 करोड़ हैं। अमेरिका में है, अफ्रीका में है, पाकिस्तान में है, या इधर उधर इसराइल में है। हम 1 करोड़, 1 अरब 50 करोड़, वो 5 करोड़, और पिछले 100 साल में 200 नोबेल प्राइज में से 180 प्राइज जो हैं वो यहूदियों के पास हैं। आपके पास सिर्फ 3 हैं। अब इसके बाद अगर रोने को जीना चाहे तो आदमी क्या करे कि एक तरफ 1 अरब 50 करोड़, वो 3 नोबेल प्राइज हासिल करते हैं, एक तरफ बहुत ही मार्जिन दे दूं 5 करोड़, वो 180 प्राइज हासिल करते हैं। मईशत उनके हाथ में। कार्ल मार्क्स कौन था? यहूदी था। ये जिसने पेंसिलिन बनाई कौन था? यहूदी था। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने कहा था कि मैं जब कुरान पढ़ता हूं तो महसूस करता हूं इससे बेहतर किताब कोई मुमकिन नहीं, लेकिन जब मुसलमानों को देखता हूं तो महसूस करता हूं इनसे ज्यादा जलील कौम दुनिया में कोई नहीं। ये कंट्रास्ट है जो हम अपने वजूद से पेश कर रहे हैं। क्या इसकी वजह से लोग इस्लाम की तरफ रागिब होंगे या इस्लाम से मुतनफिर होंगे? बुरा ना मानिए, आज रूए अर्जी की सबसे बड़ी मुनाफिक कौम पाकिस्तान में बसती है, इसलिए कि नुसूस से कतिया है हदीस के कि 4 या 3 चीजें, एक हदीस में 3 चीजें बयान की गई, एक में 4। आयतुल मुनाफिक सलासुन, जब बोले झूठ बोले, जब वादा करे खिलाफ वर्जी करे, अगर कहीं अमीन बनाया जाए खयानत करे, और चौथी अलामत अगर कहीं इख्तिलाफ हो जाए तो फौरन आपे से बाहर हो जाए। फरमाया जिसमें ये चारों औसाफ है वो कट्टर मुनाफिक। एक हदीस में आया वह इंसामा व सल्ला व ज़ामा अन्नहु मुस्लिमून, खा वो नमाज पढ़ता हो, रोजा रखता हो और अपने आप को मुसलमान समझता हो। इस हदीस को सामने रखिए और अपने माशरे का जायजा ले लीजिए। यहाँ जो जितना बड़ा है उतना ही बड़ा झूठा, जो जितना बड़ा है उतना ही बड़ा वादा खिलाफ है, जो जितना बड़ा है उतना ही बड़ा खाइन। इल्ला माशाअल्लाह, हुक्मुल अक्सर या हुक्मुल कुल, अक्सरियत के ऊपर फैसला होगा। बड़ी दिलदोज हदीस है और मैं चाहता हूं कि आप उसे ज़हन में रखें। हुजूर ने फरमाया यूशिकु अन याति अलन्नास ज़मानुन, अंदेशा है कि लोगों पर यानी मेरी उम्मत पर एक जमाना ऐसा भी आ जाएगा। अब गिनते जाइए। ला यब्का मिनल इस्लाम इल्ला इस्मुहु, इस्लाम में से उसके नाम के सिवा कुछ नहीं बचेगा। वला यब्का मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु, कुरान में से उसके रस्मुल खत, अल्फाज और हुरूफ के सिवा कुछ नहीं बचेगा। मसाजिदुहुम आमिरतुन, उनकी मस्जिदें आबाद तो बहुत होंगी, वहिया खराबुम मिनल हुदा, हिदायत से खाली हो जाएंगे। ये खराब के लफ्ज से हिया खराबुम मिनल हुदा व उलमाहुम शर्रुन नास तहता दीमिस समा, और उनके उलमा आसमान की छत के नीचे की बदतरीन इंसान हैं। मिन इंदिहिम तखरुजुल फितनतु व फीहिम तऊद, फितना उन्हीं के अंदर से बरामद होगा, उन्हीं में घुस जाएगा। यानी उनका काम फितना अंगेजी, मुखालिफत, जंगो जिदाल, भड़काना, अपने अपने फिरके के लोगों के जज्बात को भड़काते रहना और मुसलमानों के अंदर इख्तिलाफात को हवा देना, यही उनका काम रह जाएगा। आज जिनको हम उलमा कहते हैं उनकी अजीम अक्सरियत इस कैफियत से 2-4 हो चुकी। पाकिस्तानी हुकूमत IMF से हर साल $2 अरब का कर्जा लेती है, लेकिन वही हुकूमत सालाना अपने सिर्फ 1% इलीट क्लास के मराआत पर $4.7 बिलियन खर्चा करती है। पाकिस्तान के हर जज, जर्नेल, ब्यूरोक्रेट और सियासी वजीरों और मुशीरों को लामहदूद आसाइश और मराआत हासिल है, और इस लामहदूद आसाइश और मराआत में उनको फ्री पेट्रोल और CNG की सहूलत भी हासिल है। मिसाल के तौर पर एक मिनिस्टर को 800 लीटर से लेकर 1000 लीटर तक पेट्रोल की इजाजत है। इस तरह जजेस साहिबान को 500 लीटर से लेकर 1000 लीटर तक पेट्रोल दिया जाता है।
اس طرح پاک فوج کے ہر بریگیڈیئر کے پاس گاڑی ہوتی ہے، ان کو بھی POL الاؤنسز دیا جاتا ہے اور ان کی گاڑیوں کا خرچہ سرکاری خزانے سے دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ڈسٹرکٹ لیول کی مشینری ہے جس میں ڈپٹی کمشنر شامل ہے، اسسٹنٹ کمشنر ہے، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہے، DPOs ہے، SDOs ہیں، اور جتنی بھی آپ کی ڈسٹرکٹ لیول کی مشینری ہے ان کو سرکاری خزانے سے ہر ماہ مفت پیٹرول دیا جاتا ہے۔ کسی کو 400 لیٹر الاؤڈ ہے تو کسی کو 500 لیٹر الاؤڈ ہے، کسی کے زیر استعمال ایک گاڑی ہے تو کسی کے زیر استعمال 3 گاڑیاں ہیں۔ کوئی کسی کے بچے اس میں شمالی علاقہ جات کی سیر کو جاتے ہیں اور کسی کی بیوی اس کو شاپنگ کے لیے استعمال کرتی ہے۔ حیرت کی بات ہے کہ مملکت خداداد میں 30,000 روپے پہ نوکری کرنے والا ایک استاذ اور ایک سپرڈنٹ جو 16 گریڈ اور 17 گریڈ کا ہوتا ہے وہ اپنے موٹر سائیکل میں اسی 30,000 روپے میں تنخواہ سے پیٹرول ڈلوا سکتا ہے، لیکن ہمارے 20 گریڈ کے افسران، ہمارے بریگیڈیئر، ہمارے ججز، ہمارے جرنیل اور ہمارے وزراء اور مشراء لاکھوں روپے کے تنخواہوں اور مراعات کے باوجود اتنی ان کی استطاعت نہیں ہے کہ وہ اپنے جیب سے اپنی گاڑی میں پیٹرول ڈلوا سکیں۔ وقت آ گیا ہے کہ حکومت عوام کو نچوڑنا چھوڑ دے اور جو 1% ایلیٹ کلاس ہے جو اس ملک کے 22% وسائل پر قابض ہے ان کا احتساب کرے اور ان کی مراعات واپس کی جائے۔ وقت آ گیا ہے کہ ہم بحیثیت عوام بھی اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں۔ آپ کو جہاں کہیں بھی مارکیٹوں میں، شمالی علاقہ جات میں، بازاروں میں سبز نمبر پلیٹ والی گاڑی نظر آئے اور اس میں کسی جج، جرنیل، بیوروکریٹ اور کسی سرکاری اہلکار کی بیوی بچے ہوں تو ان کی ویڈیوز بنائیں، کیونکہ یہ آپ کے غلام ہے، یہ آپ کے آقا نہیں ہے، یہ ہمارے اہلکار ہے، یہ ہمارے ٹیکس پیئر کے منی سے ہماری خدمت کے لیے حکومت پاکستان نے ہائر کی ہیں، اور یہ گاڑیاں ان کو سرکاری ڈیوٹی کے لیے جاتی ہے، ان کی بیوی بچوں کے سیر سپاٹے کے لیے نہیں۔ وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے سوشل میڈیا کا استعمال کریں، اپنے کیمرے کا استعمال کریں، پرامن طور پر ان کے سامنے احتجاج کریں اور ان کو احساس دلائیں کہ آپ اس غریب قوم کے پیسوں سے یہ پیٹرول پھونک رہے ہیں۔ اتنی تو ہم غیرت اور حمیت کر سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر آواز اٹھائیں اور ان کو احساس دلائیں کہ ہمارا ملک اگر آج بینکرپسی کے دہانے ہے اور ایک غریب 210 روپے میں پیٹرول برداشت کر سکتا ہے اور 650 روپے کلو گھی برداشت کر سکتا ہے، تو یہ جو امیر طبقہ ہے جن کی بیسک تنخواہ 5 اور 10 لاکھ روپے سے شروع ہوتی ہے، وہ اپنے جیب سے اپنے لیے پیٹرول کیوں برداشت نہیں کر سکتی؟ سوچنے کی بات ہے۔ خدا ناراض ہے شاید، ابھی تو جھوٹ بکتا ہے بازاروں میں، اداروں میں، سفارش ہو تو کام ہوگا اشاروں میں، ابھی تو 100 روپے کی چیز بکتی ہے ہزاروں میں، جہاں پر لانڈے بازی ہے مدرسوں اور مزاروں میں، کبھی ہجڑوں کو ہم جلتی ہوئی سگریٹ لگاتے ہیں، کبھی عورت کو راہ چلتے ہوئے رنڈی بلاتے ہیں، کبھی ہم بے زبانوں کو ستاتے ہیں، رلاتے ہیں، کبھی سڑکوں پہ چلاتے ہوئے عہدے بتاتے ہیں، گرا کے جھونپڑی مسکین کی کوٹھی بناتے ہیں، نفع نقصان کی گنتی ہے اور رب کو مناتے ہیں، ابھی بے پردگی اور بے حیائی کے گناہ باقی ہیں، ابھی معصوم بچوں سے درندوں کے زنا باقی ہیں، بقا کی جنگ لڑتا ہے کوئی ہے محو عیاشی، ڈرو اس وقت سے رہ جائے گی جس دن فنا باقی، جہاں پہ عالم دین خود معافی مانگیں کمینوں سے، جنہوں نے دی نہیں اجرت غریبوں کو مہینوں سے، ذرا تم امن کی پٹی ہٹا کر سرحدوں کے پار دیکھو تو تمہیں فوجیں نظر آئیں گی جو برسوں سے مسلط ہیں، تمہیں معلوم ہے جب بے گناہ کا خون بہتا ہے تو اوپر عرش ہلتا ہے، درو دیوار نہ اسکول نہ بستہ، جو بچہ ماں کو دفنائے وہ بچہ پھر نہیں ہنستا، ابھی بھی ڈر نہیں لگتا، ابھی بھی ڈر نہیں لگتا، یہ قبرستان تم کو اب بھی اپنا گھر نہیں لگتا، فقط ایک حادثہ ہوگا
कोई वबा आएगी या कोई, खुदा हमको दिखा देगा कि तू एक भुरभुरी मट्टी से ज्यादा कुछ नहीं इंसान, तेरी औकात भी क्या है। ये दुनिया के झमेले, ये जीत और मात भी क्या है, बिलाखिर लौट जाना है। ए धरती के खुदा, ए धरती के खुदा, धरती तले कीड़ों ने खाना है। चलो रब को मना ले हम, चलो रब को मना ले हम, गिरें सजदे में, मुआफ़ी मांगे, आंसू बहा ले हम। है कोई मसलहत इसमें पोशीदा, राज है शायद, खुदा नाराज है शायद, खुदा नाराज है शायद। ला इला के देश में किश्वरे हसीन पर, अलमिया ही अलमिया पाक सर जमीन पर। दूर तक अंधेरे हैं, यास के बसेरे हैं, खात में लुटेरे हैं, गासिबों के डेरे हैं। कैसी रात छा गई सुबह आफरीन पर, अलमिया ही अलमिया पाक सर जमीन पर। अहले जर का राज है, जबरे तख्त ताज है, जुल्म का समाज है, रोग ला इलाज है, और खौफ है, हरास है, तिश्नगी है, प्यास है, छत है ना लिबास है, चूर चूर आस है। हाय लुट गया यकीन मरकज़े यकीन पर, अलमिया ही अलमिया पाक सरजमीन।